अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक ढोंगी आमिल की कारिस्तानियाँ जो भूली बसरी औरतों को अपने जाल में फंसाता था। साइमा 35 बरस की एक खुश शक्ल औरत थी। धन दौलत इज़्ज़त किसी चीज़ की कमी ना थी। हर कमी अगर कमी थी तो इस चीज़ की जिसे देना सिर्फ खुदा के बस में है, यानी औलाद। ये गम साइमा को अंदर ही अंदर खा रहा था। अगरचे शौहर कुछ कहता नहीं था, लेकिन इसे मालूम था कि शौकत भी औलाद की कमी को शिद्दत से महसूस करता है। शहर के हर नामी गिरामी डॉक्टर हकीम से लेके छोटे बड़े पीर फ़कीर को वो आजमा चुकी थी, लेकिन औलाद उसके नसीब में नहीं थी। सो ना मिली। डॉक्टरों के बकौल इसमें कोई कमी ना थी। इसके पीर फ़कीरों पे भरोसा करने की आदत की वजह से मुलाजिम इसे खूब लूटा करते थे। एक दिन इसकी मुलाजमा मासी नज़ीरा इसके पास आई। बीबी जी, एक बात कहूँ? हाँ नज़ीरा बोलो, साइमा ने कहा। मासी नज़ीरा को कुछ हौसला मिला। वो शुरू हो गई। बीबी जी, कुछ यूँ है कि मेरी बहन की बहू की औलाद नहीं थी। शादी को 4 साल गुजर गए थे। बड़े पीर फ़कीरों के पास लेके गए, लेकिन नाउज़ुबिल्लाह खुदा तो हमें भूल ही बैठा था। फिर हम किसी को बताने पर ऐसे बंगाली बाबा मोती वाले के पास ले गए। बस जी, फिर क्या था। बाबा मोती वाले ने इसे 3 दिन रखा, दम दारू किया और 3 दिन के बाद हमारे हवाले किया। परसों ही इसके यहाँ बेटा हुआ है। मैं देखती रहती हूँ कि आप औलाद के लिए कितना तड़पती हैं, लिहाजा मेरा मुखलिसाना मशवरा है कि आप बाबा के पास जाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से बाबा आपको भी औलाद दे देगा। साइमा दिल ही दिल में तो कायल हो गई थी, लेकिन ऊपर से बोली, मासी नज़ीरा, जहाँ पिछली दफ़ा तुम मुझे ले गई थी वहाँ भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अरे बीबी, वो जगह तो मैंने किसी से सुनी थी, आपको ले गई, लेकिन ये जगह तो अपनी आजमाई हुई है। ठीक है नज़ीरा, कल वहाँ जाएंगे, साइमा ने कहा। अच्छा बीबी, वो दरअसल क्या हुआ है? साइमा ने पूछा। नज़ीरा ने मौका गनीमत जानकर फ़ौरन अपना मतलब सामने रख दिया। बीबी जी, आज सौदा ख़त्म हो गया और अभी आधा महीना पड़ा हुआ है। अच्छा, देती हूँ तुम्हें कुछ पैसे। अगर इस जगह काम बन गया तो मैं तुम्हें माला माल कर दूँगी, साइमा ने खुशदिली से कहा। अगले दिन वो पीर साहब के छोटे से डरबे नुमा आस्थाने पे चले गए। हर तरफ अंधेरा था। कहीं कई तस्बीहां और कहीं बोसीदा हड्डियाँ और खोपड़ियाँ लटक रही थी। कमरे में 2 औरतें बैठी हुई थीं। जब वो फारिग होकर उठी तो पीर साहब उनकी तरफ मुतवज्जो हुए। तेरा नाम क्या है? ना साइमा है ना? साइमा हैरान हो गई। भला पीर साहब को इसका नाम कैसे पता चला? यकीनन उनके मुवक्किल ने बताए होंगे। वो हैरान ज़दा होकर बोली, आप मेरा नाम कैसे जानते हैं? पीर साहब मकरू हंसी के साथ बोला, हम सिर्फ तुम्हें नहीं बल्कि तुम्हारे शौहर शौकत को भी जानते हैं। हमें यह भी इल्म है कि इसका कारोबार क्या है और तू यहाँ औलाद हासिल करने आई है। साइमा तो पीर साहब पर दिल से ईमान ले आई। इसे मालूम हो गया ये बेहद पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हैं। पीर साहब बोले, कल इस मुलाजिम के हाथ 2 लाख रुपए भिजवा देना और तुम्हें क्या करना है मैं इसे बता दूंगा। अब तुम जाओ। साइमा बोली, पीर साहब 2 लाख कुछ ज़्यादा नहीं है? जितना तुम्हारा शौहर कमा रहा है इसके मुकाबले में तो कुछ भी नहीं है। औलाद हासिल करने के लिए अगर मैं तुम्हें 2 करोड़ भी कहूँ तो कम है। हम तो तुम पर रहम करके इतना कम मुआवजा ले रहे हैं। साइमा वहाँ से बाहर आ गई। अगले दिन साइमा ने अपनी ज़ाती अकाउंट में से 2 लाख निकलवा के माई नज़ीरा को दे दिया और इसके आने का बेसब्री से इंतज़ार करने लगी। मासी नज़ीरा की वापसी चंद घंटों बाद हुई और इसने साइमा को वो तरीका बताया जिसके साथ वो औलाद हासिल कर सकती थी। इसे कब्रिस्तान में जाकर किसी छोटे बच्चे की कब्र खोदना है और उस बच्चे के हाथ की छोटी उंगली को काटना है और इस उंगली को अपने घर में कहीं भी दबाना है। चल में तो वो दहशत के मारे बोल ही ना सकी। माई नज़ीरा, भला मैं ये कैसे कर सकती हूँ? मैं तो दिन को भी कब्रिस्तान नहीं जा सकती, भला रात को कैसे जाऊंगी, वो भी कब्र खोदने? माई नज़ीरा ने जवाब दिया। बीबी, तुम तो कहती थी कि तुम औलाद हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकती हो। अब ये ज़रा सा काम तुमसे नहीं होता। हौसला करो बीबी, ये काम करो, जितना तुम्हारी गोद भर जाएगी ना। माई नज़ीरा ये कह के चली गई। साइमा काफ़ी देर सोच विचार में रही। आखिरकार इसने फ़ैसला कर लिया वो आज रात ही कब्रिस्तान जाएगी। माई नज़ीरा के
مطابق یہ کام اسے اکیلے سر انجام دینا تھا۔ شوکت کسی دفتری کام سے شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ قبرستان گھر سے بس 5 منٹ کے مسافت پہ تھا۔ وہ وہاں پیدل ہی بھی جا سکتی تھی۔ رات کے وقت اس نے قبر کھودنے والے اوزار ساتھ لیے اور قبرستان کی طرف چل پڑی۔ قبرستان میں ہر طرف خوفناک دہشت کا راج تھا۔ وہ ڈری اندر داخل ہوئی۔ ماحول اتنا خوفناک تھا کہ اندر داخل ہوتے اس کی چیخ نکل گئی۔ اس نے بڑی مشکل سے خود کو قابو کیا اور آگے بڑھ گئی۔ اچانک اسے ایک چھوٹے بچے کی قبر نظر آئی۔ اس نے ٹارچ کی روشنی قبر پہ ڈالی تو اسے لگا قبر تازہ ہے، کیونکہ اس پر موجود مٹی تازہ تھی۔ اس نے ٹارچ ایک نزدیکی پکی قبر پہ رکھی اور خود یہ باور کرواتی ہوئی کہ اس کام کو کرنے سے اسے اولاد کی نعمت مل جائے گی، قبر کھودنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد اسے احساس ہوا جیسے کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ دوبارہ قبر کھودنے لگی۔ آہستہ آہستہ احساس بڑھتا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ادھر ادھر دیکھتی، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ قبر کی مٹی ہٹا چکی تھی۔ اس نے ٹانگیں ہٹانے کی کوشش کی تو اسے اپنے عقب سے خوفناک آواز آئی، کیا میں بھی تمہاری کچھ مدد کروں؟ سائمہ نے فٹ سے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ایک بھیانک چہرہ اس کو گھور رہا تھا۔ اس کی شکل اتنی ڈراؤنی تھی کہ اس کو دیکھ کر اس کی روح فنا ہو گئی۔ آنکھیں ایسی تھیں جیسے انگارے ہوں اور منہ سے خون کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ اس نے بھاگنا چاہا، لیکن اسے لگا جیسے زمین نے اس کے پاؤں جکڑ لیے ہوں۔ وہ بلا اس کی طرف بڑھتی جا رہی تھی۔ اچانک اس کے پیروں نے حرکت کرنا شروع کر دی اور اس نے قبرستان کے دروازے کی طرف سرپٹ دوڑنا شروع کر دیا۔ دروازے کے پاس اسے ٹھوکر لگ گئی اور وہ گر کر بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو صبح کی سفیدی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے نرم بستر پہ ہونے کے بجائے کہاں موجود ہے۔ پھر اسے تمام واقعات یاد آئے۔ اس نے اٹھنا چاہا، لیکن بازوؤں اور ٹانگوں میں درد اس قدر زیادہ تھا کہ اس سے اٹھا بھی نہیں گیا۔ بڑی مشکل سے سہارا لیتی ہوئی وہ قبرستان سے باہر نکلی اور گھر کی طرف چل دی۔ تکلیف اتنی تھی کہ چلنا دوبھر تھا۔ گھر پہنچ کے وہ ملازمہ کی مدد سے کمرے میں پہنچی اور ملازمہ کو ڈاکٹر کو فون کرنے کو کہا۔ ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا اور بتایا کہ اس کا بازو فریکچر ہو گیا ہے اور پاؤں اور گھٹنوں پر بہت سی خراشیں تھیں۔ ڈاکٹر نے اسے پین کلر دیا اور مرہم پٹی وغیرہ کی۔ تقریباً پورا مہینہ وہ بستر پہ پڑی رہی اور شدید بخار میں پھونکتی رہی۔ ایک دن صبح اخبار پڑھتے ہوئے جو خبر اس کی نظر سے گزری اس نے اس کی آنکھیں کھول دیں۔ خبر تھی کہ ایک بنگالی بابا کو پکڑا گیا ہے جو گھر کی ملازماؤں سے گھر کے حالات معلوم کرتا تھا اور پھر گھر کی مالکن کو کسی نہ کسی طرح پھنسا کر منہ مانگی رقم وصول کرتا تھا۔ سائمہ کو اب اصل حقیقت کا ادراک ہوا، کیونکہ مائی نذیرہ بھی اس دن سے غائب تھی۔ اس نے جان بچ جانے پہ خدا کا شکر ادا کیا اور آئندہ کسی بھی پیر کے پاس جانے سے توبہ کر لی، کیونکہ اسے احساس ہو گیا تھا کہ اولاد دینے والی صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اس کے باوجود اسے جب وہ رات یاد آتی تھی، وہ خوفناک چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے آتا تھا تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ دوستو، کہانی پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار۔